एंकर पर्सन इमरान रियाज खान की लोकेशन ट्रेस हो गई। इमरान रियाज किस शहर में, किस डिपार्टमेंट के पास हैं, किसकी तहवील में हैं, ये सारी की सारी तफसीलात जो हैं ये इस वक्त मालूम हो चुकी हैं। छुपाने वाले किस तरह से अपने जाल में खुद फंस गए हैं। सबसे पहले आपके सामने इमरान रियाज के वकील मियां अली इशफाक की इस पूरे केस पर जो ब्रीफिंग है वो सुनवानी है। उसके बाद एक सीसीटीवी फुटेज आई है और इस सीसीटीवी फुटेज ने पूरे के पूरे केस का मंजरनामा और रुख ही बदल कर रख दिया है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है और अब ये चीज़ें जो हैं ये बड़ा एक अहम रुख इख्तियार करेंगी, क्योंकि अब इमरान रियाज को छुपाना या फिर उसे लापता रखना, उसे मिसिंग पर्सन्स में रखना बहुत से लोगों के लिए मुश्किल होता जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहाँ भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इमरान रियाज के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट में केस की समाअत भी हुई। सोमवार तक चीफ जस्टिस ने इमरान रियाज खान को पेश करने का हुक्म दिया है और इस सब के अंदर कल ये खबर सामने आई थी, उनके वकील मियां अली इशफाक साहब जो हैं, जो कि मेरे भी लॉयर हैं और एक बड़े कॉम्पिटेंट वकील हैं, उन्होंने कल ये बात वाज़े कर दी थी कि इमरान रियाज खान जो है वो खैरियत से हैं। अल्लाह करे कि उनकी ये बात दुरुस्त हो, उनकी ये बात सच हो। अब यहाँ पर बहुत सी इंफॉर्मेशन जो है वो हासिल हो चुकी है और बहुत सी चीज़ें जो हैं वो ट्रैक डाउन कर ली गई हैं इमरान रियाज के हवाले से, लेकिन इंतज़ार किया जा रहा है। अब यहाँ पर जो मोहलत दी जा रही है वो बड़ी अहम है। वो आपको मैं पहले मियां अली इशफाक की तरफ से जो ब्रीफिंग दी गई है वो ब्रीफिंग सुनवा देता हूँ, फिर आपको वो सीसीटीवी फुटेज दिखाते हैं जो 2 मिनट 51 सेकंड की एक फुटेज आई है जिसने पूरा खेल जो है वो तब्दील कर दिया है, मंजरनामा तब्दील कर दिया है और जिसके बाद इमरान रियाज के केस का रुख बड़े ड्रामाई अंदाज में बदला है। और वो जो अपना दामन झाड़ना चाह रहे थे और इससे दामन छुड़वाना चाह रहे थे, उनका भी इतनी आसानी से इससे दामन नहीं छूटेगा और उनकी जान भी नहीं बचेगी इतनी आसानी से। आप ज़रा पहले सुने कि ये मियां अली इशफाक जो है ये क्या कह रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सो बेसिकली बहुत सी ऐसी मामलात हैं जो एट द बैक जो है सीन वो एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पे चल रहे होते हैं, जो जिनकी प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करना इस तरह के सर्कमस्टांसिस में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बिकॉज पाकिस्तान में इस वक्त की जिस लेवल की अनप्रेसिडेंटेड हॉस्टिलिटी है और जो एक्स्ट्रा ऑर्डनरी लेवल पे एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसिस हैं, ये अनप्रेसिडेंटेड हैं और यहाँ पे तूफान बदतमीज़ी है। कोई तमाम गैर कानूनी चीज़ें जो हैं उनको कानूनी जो है वो डिक्लेयर करके इस तरह की जो बेशर्मी है वो इस लेवल पे की जा रही है कि उस पे कोई शख्स भी जो है वो अगर आवाज़ उठाता है तो वो अ, इस इन सर्कमस्टांसिस में, और नॉर्मल सर्कमस्टांसिस में तो वो बहुत मौसर कंसिडर होती है, लेकिन इन सर्कमस्टांसिस में उसकी वो जो इम्पैक्ट है वो उस लेवल पे नहीं पड़ता, बल्कि सम टाइम जो है वो काउंटर प्रोडक्टिव भी जो है वो होती नज़र आती है। तो इस तरह के हालात में बेशुमार लोग हैं जो ऑब्वियसली इमरान से लाखों की तादाद में, करोड़ों की तादाद में लोग इस लेवल पे मोहब्बत करते हैं कि उनका कंसर्न बिल्कुल जायज़ है, वो जानना चाहते हैं उसकी खैरियत के बारे में। अभी मैं और अजहर साहब पब्लिकली कोई चीज़ कोट नहीं कर सकते, लेकिन मैं आपको 100% इत्मीनान में कह रहा हूँ। मैं आपको अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के पूरे इत्मीनान से जो सा वो कह रहा हूँ कि अल्लाह का शुक्र है इमरान सेफ है और इंशाल्लाह बारिक व ताला, इंशाल्लाह बारिक व ताला, इंशाल्लाह बारिक व ताला वो खैरियत से भी है। उसके वेयर अबाउट्स क्या हैं, उसकी लोकेशन क्या है, वो किस डिपार्टमेंट के पास है, वो किस शहर में है, ये भी मैं अल्लाह के भरोसे पे पूरा अल्लाह का हाजिर नाज़िर जान के आपको सच बता रहा हूँ कि मुझे इस चीज़ का इल्म है। और ये बहुत सी बातें ऐसी हैं जो बिल्कुल भी अंडर एब्सोल्युटली नो सर्कमस्टेंसेस व्हाटसोएवर जब तक वो रिलीज नहीं होता वो पब्लिकली कोट नहीं की जा सकती, क्योंकि ये इमरान के और उसकी फैमिली के किसी भी सूरत में जो है वो बेस्ट इंटरेस्ट में नहीं है। पब्लिकली जो है वो पब्लिक इंस्टीट्यूशंस हमेशा जो है वो इस तरह की, जब कोई आप ज़रा सी भी मामूली सी भी जो है वो हाईलाइट किसी जगह पे आ जाए, तो they take even seconds to change their policy, to change all the track and strategies। तो हमारे लिए वो काउंटर प्रोडक्टिव जो है वो हो सकती है। और ये जो इस तरह के सर्कमस्टांसेस में एक्सेस है वो ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हुई हुई है। तो इस वक्त तक जितनी प्रोसीडिंग चली हैं, पुलिस इटसेल्फ और जेल पुलिस,
they are now being entrapped in their own statements. جو غلط بیانیاں اور مس ریپرزنٹیشن پہ در پہ پچھلے 5-6 دن سے وہ کر رہے ہیں، اس میں وہ ڈیپ ڈاؤن جو ہے وہ ٹریپ ہوتے جا رہے ہیں. Let them do whatever they are doing. Let them take their best shot. Let them place everything on the record of the court. Let them show anything and everything. جب وہ سارا کچھ کر لیں گے تو ٹرسٹ می، اللہ کی ذات کو حاضر ناظر جان کے کہہ رہا ہوں کہ یہ جو معاملہ ابھی شروع ہوا ہے اس کا بیک گراؤنڈ ابھی نہیں ہے. یہ 10 دن پہلے تو آپ لوگوں کے سامنے 8-9 دن پہلے شروع ہوا ہے. اس کا بیک گراؤنڈ پچھلے 3-4 مہینے پر محیط ہے، جس کے سارے ایویڈنسز میرے پاس پڑے ہیں. اس کی تمام چیزیں جو ہیں وہ عمران اور میرے درمیان ہیں، جو ایویڈنسز پڑے ہوئے ہیں. اور وہ ساری چیزیں جو ہیں صرف ایک مرتبہ پولیس ذرا عدالت کے سامنے اور پوری پبلک کے سامنے جو ہے وہ جو اس وقت تک یہ ڈرامہ کر رہے ہیں، ان کو ڈرامے کو کر لینے دیں. میں آپ کے سامنے تمام چیزیں جو ڈاکومنٹری ایویڈنس ہے اور ادروائز ایویڈنس بھی جو ہے وہ 4-5 نوعیت کا وہ لے آؤں گا. لیکن اس وقت جو ہے وہ مزید کچھ کہنا یا مزید کسی کے لیے کچھ جاننا ضروری نہیں ہونا چاہیے، سوائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ عمران کو اللہ تعالیٰ اپنی خاص حفاظت میں رکھے. اس کی ویل بینگ اور اس کی لائف سیکورٹی جو ہے that is more supreme and that is more important than anything anybody would consider at any point in time. Rest is all procedure. We are very very professionally trained lawyers looking after this transaction. We have handled hundreds of such cases, thousands other such cases, such scenarios. ہر چیز کا ہر حالات میں ایک جیسا حال قانونی موجود نہیں ہوتا. ہر چیز کے ایک اپنے سرکمسٹانسز میں ایک سرٹن قسم کی جو سا ہے ایگزسٹنگ سچویشن جو ہوتی ہے اس میں اس کی ایک اپنی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے پروسیجرل. اس میں ایک اپنا ٹائم ہوتا ہے. ہر ٹرانزیکشن نے اپنا وقت لینا ہے. اور یہ عمران، میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ وہ نارمل کیس نہیں ہے. اگر کوئی ایسا، ایک پہلی بات تو یہ کہ وہ ایک نارمل جرنلسٹ نہیں ہے. ہمارے لیے ملک کے تمام جرنلسٹ آنریبل ہیں. اللہ تعالیٰ نے عمران کو جس مقام پہ عزت دی ہے اس کا ایک بڑا کمپریہنسو قسم کا بیک گراؤنڈ ہے. اور عمران کا کیس پلیز اٹ از ٹو بی کنسیڈرڈ ایز اے ویری ویری اسپیشل کیس آن دا بیسس کہ پوری 1 سے 1.5 سال کی بٹر ہسٹری ہے. میں بار بار کہتا ہوں کہ شہید ارشد شریف کے بعد پورے ملک میں صرف ایک ایسا صحافی اس وقت زندہ ہے جس کو اس میسو لیول پہ پاکستان کی ہسٹری میں انپریسیڈنٹڈ لیول پہ اتنا سیریسلی وکٹمائز کیا گیا ہے، جس کی کوئی مثال جو سا ہے وہ نہیں ملتی. یعنی کہ میسو لیول پہ جتنے ممکنہ طور پر مقدمات، سزائے موت کے مقدمات، بغاوت کے اور ہر قسم کے گھٹیا قسم کے جو غلط سے غلط بدنیتی پر مبنی مقدمات درج کیے جا سکتے تھے وہ کیے گئے ہیں. بار بار اس کو ایئرپورٹ پہ جو سا روکا گیا، بار بار اس کے لیے اس کے والد صاحب کو وکٹمائز کیا گیا، اینٹی کرپشن کی انکوائریز جو سا کھولی گئی، ٹیکسیشن کے کیسز کھولے گئے. کیا اس کے ساتھ نہیں ہوا؟ He is the only one of its own kind in such like scenarios جس کا بہت بڑا ایک بیک گراؤنڈ ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ اس کو بار بار جو ہے اس طرح کے معاملات سے سرخرو کیا. تو یہ جو بار بار اس طریقے سے اس طرح کے جو پچھلے 1-2 سال میں اس طریقے سے اس کا سرخرو ہونا ہے، وہ ہزاروں لاکھوں لوگوں کو جو ہے وہ پسند ہے. لیکن چند ایک اداروں میں، پبلک آفیسز میں لوگ ایسے بھی ہیں جن کو یہ سختی سے جو سا ہے ناقابل قبول ہے. So there is a complete motivation behind it. There is a complete pattern of such victimization that is available in Imran's case. یہ وہ صحافی نہیں ہے جس کو کسی نے پہلی مرتبہ جو ہے وہ موجودہ حالات کے تناظر میں پک اپ کر لیا. There is a great amount of history that is developed already. اس طرح کے circumstances میں this transaction has its own particular requirements. اس میں اس کی میں بار بار صرف ایک ہی چیز پہ جو سا emphasize کر رہا ہوں، سیفٹی اور ویل بینگ بہت امپورٹنٹ ہے. اس کے علاوہ ریسٹ از آل امپورٹنٹ بٹ سیکنڈری ان نیچر. جتنے دن گزر گئے ہیں انشاءاللہ کوشش ہے جلد سے جلد جو ہے اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کو سرخرو کرے گا. جلد سے جلد جو ہے وہ انشاءاللہ بارک و تعالیٰ جو وہ آئے گا کورٹ کے سامنے. کیٹیگوریکلی چیزیں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ آئیڈینٹیفائی ہو چکی ہیں کہ اس کی کسٹڈی کس کے پاس ہے. دیٹ واز دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ کہ عدالت کے سامنے ہماری بونا فائڈی آئے اور دوسری سائڈ کی میلا فائڈی آئے کہ کس کے پاس جو ہے وہ کسٹڈی ہے. دیٹ ہیز بین ہائی لائٹڈ ویل ود ایویڈنس.
اور اس کے بعد جو ہے وہ کنٹراڈکٹری سٹیٹمنٹس اور کنٹراڈکٹری سٹینس اور کنٹراڈکٹری جو ہے وہ مٹیریل ریپیٹڈلی جو ہے وہ جیل پولیس اور پولیس کی طرف سے پیش کیا گیا, اینڈ دے آر ناؤ انٹو دیئر اون, ایک جو ٹریپ وہ دوسروں کے لیے سیٹ کر رہے تھے, اب ان کے لیے قدرت نے جو ہے وہ سیٹ اپ کر دیا, اینڈ ناؤ دے آر within their own trap. صرف بھروسہ رکھیں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ امیر بھٹی صاحب پہ. سینکڑوں معاملات جو ان سے ہیں وہ ان کی نظر سے گزر رہے ہیں, یہ چیزیں میں وہ ہی از اے ویری ویل آنریبل جج, ویری ویل ٹرینڈ جج, ویری ویل ایکسپیرینس جج. ہی از فلی اویئر آف دا فیکٹ, آپ نے ان کی ریپیٹڈ آبزرویشنز کورٹ میں دیکھی ہیں, that he is also aware of the fact کہ possibly custody کس کے پاس ہے. جب وہ یہ عدالت میں جو ان سے ہے وہ آرڈر دیتے ہیں, یہ آبزرویشن دیتے ہیں کہ آئی جی صاحب آپ بے بس ہو چکے ہیں, اس کا مطلب ہے آپ کا بس نہیں چل رہا, چلے میں کسی تھرڈ پارٹی کو جو ان سے انسٹرکشن دیتا ہوں, میں بھی کہہ دیتا ہوں جائیں کوارڈینیٹ کریں, ملے جا کے اور جا کے میرا بتائیں, ہم آرڈر کر دیتے ہیں, and so on and so forth. That means that he is fully aware of the tentative custody کہ کس کے پاس ہے اور یہ کس طرح پاسبل ہوگی. ادروائز ہم نے تو وہ بھی کیس جو ہیں وہ روز بلا ناغہ کرتے ہیں جس میں عدالت میں جائیں تو عدالت ایک ایک گھنٹے میں, دو دو گھنٹے میں, چار چار گھنٹے میں بھی جو ہے عام حالات میں کوئی بھی ڈیٹنی جس کی کسٹڈی انلیگل ہوتی ہے اس کو پروڈیوس کروا لیتی ہے, ورنہ ایک دن میں, دو دن میں. تو وہ بھی ہم نے کیس دیکھے اور وہ بھی روٹین میں عدالتیں کرواتی ہیں. لیکن یہ جو سرکمسٹانسز ہیں یہ بڑے ہی ایکسٹراڈنری اور اسپیشل قسم کے سرکمسٹانسز ہیں. وی آل نیڈ ٹو بی ویری پیشنٹ, however we need to make sure that we keep on raising our voices as far as possible and as much as we can, because the only thing that is going to be making the difference at the end of the day is going to be the voices that you people are going to be raising, and the impact of that is going to be so big and gigantic, and it will keep on like giving the waves کہ بھائی ایسا نہیں ہے کہ اس کو ہم اتنی آسانی سے جو ہے وہ اس معاملے کو جانے نہیں دیں گے. I mean we are very very concerned, we are putting it on the record, we are repeating it, we are repeating it day and night, and we will make sure کہ جتنی ڈومین ہے نیشنل انٹرنیشنل ہمارے انسٹیٹیوشنز میں جتنی پبلک ڈومین میں ہیں, they will be accountable and they will be answerable to that. So that is my take on this. آپ سب سے جو ہے repeatedly I would always urge and request to please keep Imran in his prayers. We also urge to keep ourselves, me and Azhar Saab and all the other people in your prayers. We also need your prayers at all possible times, and inshallah barak wa taala Allah ke hukum se, Allah ke fadl se, Allah ke karam se I can honestly I can take myself under oath and I can tell you کہ inshallah barak wa taala so far inshallah his custody is safe, and inshallah he will be well. اور آپ نے فکر نہیں کرنی, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہماری خاص مدد فرمائیں گے. میں ذاتی طور پر جانتا ہوں یہ سویلین سائڈ پہ کس کی ضد ہے, اور سویلین انسٹیٹیوشن کے علاوہ بھی اگر کوئی ہے تو وہ کس کی ہے, کب ہے, کیوں ہے. ہزار ایسی چیزیں ہیں جو پچھلے ایک سال میں ہوئی ہیں مختلف شہروں میں, جو اوپر اللہ کے بعد صرف مجھے یا عمران کو پتہ ہے, اور ہم بہت چیزوں سے گزرے ہیں. یہ چیزیں پبلک ڈومین میں نہیں آ سکتی, ان کی نیچر ایسی ہوتی ہے کہ آپ اپنے اس طرح کے افیئرز جو ہیں جب تک کہ وہ پبلک ڈومین میں آٹومیٹکلی نہ آ جائے کسی لیگل فریم ورک ریفرنس میں, اور وہ پبلک ہو جائے تو ایک علیحدہ چیز ہے, لیکن اس طرح کے افیئرز جو ہیں وہ پبلک میں نہ آتے ہیں, نہ آنے چاہیے. بٹ ٹرسٹ می انشاءاللہ بارک و تعالیٰ وی آر آل ہینڈلنگ ویری ویل. اظہر بھائی جو سا از فلی دیئر, our entire office is there. We through our combined efforts we will be making sure کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ کی طرح جو ہے وہ سرخرو کرے. ہمیں اس سے زیادہ اس کی ویلفیئر سے زیادہ کوئی بھی چیز جو ہے وہ عزیز نہیں ہے. تھینک یو ویری مچ. جی ناظرین اکرام, آپ نے میاں علی اشفاق صاحب کی یہ باتیں سنی, اور ظاہری بات ہے کہ اس وقت بہت زیادہ تحمل کا مظاہرہ کر کے ان کے دوست, ہم سب لوگ, ان کی لیگل ٹیم, ان کی فیملی بہت سی چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. بہت کچھ ہمارے ذہن پہ چل رہا ہے, بہت کچھ اس وقت بیک ڈراپ پہ چل رہا ہے, اور یہ ساری کی ساری چیزیں ایک بہت بڑے کنسرن کے طور پر آ رہی ہیں. ایڈوکیٹ اظہر صدیق صاحب بھی یہ کیس دیکھ رہے ہیں, اور انہوں نے ابھی ایک فوٹیج جو ہے وہ شیئر کی ہے, اور عمران ریاض کو سیال کوٹ سے اغوا کرنے سے پہلے عمران ریاض کے گھر
पुलिस ने छापा भी मारा और उस छापे की फुटेज जो है वो सामने आ चुकी है। आप ये देख सकते हैं इमरान रियाज साहब जो है उनके घर का ये मरकजी गेट है और इससे किस तरह से ये लोग अंदर दाखिल होंगे। और अजहर सिद्दीक साहब ने सबके अंदर कहा है कि 30 मिनट तक इमरान रियाज के घर की मुकम्मल तलाशी ली गई और तसल्ली की गई। क्या लाहौर में पुलिस गई थी, अदालत ने आईजी से इस्तफसार भी किया। और ये जो इतने बन रहे हैं कि हमें तो मतलूब नहीं है, ये हो गया वो हो गया, ये सारी की सारी चीज़ें बहुत से सवालात जो हैं वो खड़े करती हैं कि इमरान रियाज खान जो है उनके हवाले से क्या मामलात है, असल मामला क्या है, असल माजरा क्या है। और इस फुटेज ने भी अब ये वाजे कर दिया है उनके घर में ये जो इन्होंने एक धावा बोला है, उनके घर पे जो इन्होंने जाके तलाशी ली है, सर्च ऑपरेशन काइंड ऑफ थिंग इन्होंने वहाँ पे की। और मैं आपको ये भी बता दूं कि इमरान रियाज जो है उनकी फैमिली को भी वहाँ पर कुछ बातें की गई। इमरान रियाज के जो वालिद हैं उन्हें भी कुछ बातें इन्होंने की और उनकी जो अहलियाँ हैं उनसे भी इन्होंने कुछ बातें की। यहाँ तक कि अहलिया को ये पैगाम भी दिया गया कि इमरान रियाज को ये बता देना कि क्या वो ये नहीं चाहता कि उसका साया उसके बच्चों के सर पे सलामत रहे। मतलब इस तरह की चीज़ें अगर ये लोग यहाँ पे जाके बता रहे हैं तो इससे आप समझ जाएंगे कि इनकी नीयत क्या थी, इनकी इंटेंट क्या थी। और अभी बहुत से सबूत हैं, बहुत सी चीज़ें जिस तरह से मियाँ साहब ने बताया। और मैं आपको ये भी अच्छी खबर दे दूँ, मियाँ साहब की टीम ये मामलात देख रही है और मियाँ अली इशफाक साहब बरतानिया में मौजूद हैं और वहाँ पे वो अपनी तालीम और दीगर मामलात की वजह से, लेकिन वो सब कुछ बीच में छोड़ के बहुत जल्द 1-2 दिन के अंदर अंदर ही इज़ कमिंग बैक टू पाकिस्तान। वो इमरान रियाज का मामला सुलझा कर फिर वापस जाएंगे और अपने बाकी काम निपटाएंगे। तो ये भी एक अच्छी खबर है, इमरान रियाज इज़ इन सेफ हैंड्स। जो उन्हें रिप्रेजेंट कर रहे हैं बड़े क्रेडिबल और बड़े सीनियर और सीजनड किस्म के लॉयर्स हैं, कॉम्पिटेंट किस्म के लॉयर्स हैं। और बहुत सी इंफॉर्मेशन हम तक भी है लेकिन हम वो इंफॉर्मेशन इसलिए रोक रहे हैं, वी आर जस्ट गिविंग अ चांस, हम एक मौका दे रहे हैं कि हालात को ठीक करके बस इमरान रियाज हमें वापस कर दें, बाकी सारी खैर है। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान पाकिस्तान।